दौरान इस सारे वाक़ये के दौरान एक ड्राइवर था जो गाड़ी चला रहा था। वो ड्राइवर था प्रेमो कोहली नाम है उसका। उमरकोट में एक बहुत बड़ी हिंदू पॉपुलेशन है। एक हिंदू ड्राइवर जिसके धर्म और मज़हब में लाश को जलाना इज़ अ रिचुअल, इज़ अ रिलीजियस प्रैक्टिस, वो अपनी जान पे खेल जाता है ऐसे मुसलमान को बचाने के लिए जिसके मज़हब में दफनाया जाना इज़ अ प्रैक्टिस। से कुछ अर्सा पहले जब सवात में एक वाक़या पेश आया था जहाँ एक टूरिस्ट मौजूद था जिस पर यह इल्ज़ाम लगा कि इसने कोई गुस्ताखाना बात की है या कोई कागज़ ज़मीन पर फेंका है, जिसके बाद उसको ज़िंदा जला दिया गया। तो हमने एक वीडियो बनाई थी जिसमें हमने कहा था कि अब पाकिस्तान का नेशनल स्पोर्ट यही बन चुका है। बहुत से लोगों ने एतराज़ भी किया कि आप पता नहीं क्यों इस तरह की बातें करते हैं। लेकिन ये कोई नई बात नहीं है जो आज दोबारा हम करने के लिए आए हैं। उसकी वजह है कि ये हर महीने मैं इस तरह की एक वीडियो बना सकता हूँ कि इस महीने कितने लोगों को चौक में लटका के, जला के, म्यूटिलेट करके मारा गया। ठीक है? उसकी वजह है कि इस तरह के वाक़यात की हमारे मुल्क में अल्हम्दुलिल्लाह कोई कमी नहीं है। ठीक है? और इस मर्तबा भी मकसद ये नहीं है कि आपको बताया जाए कि 1-2 वाक़यात इस तरह के और पेश आ गए, क्योंकि वो तो अब कोई बड़ी बात यहाँ पर रही नहीं है ना। कि यहाँ पर अगर किसी पर इल्ज़ाम लगता है या कोई लड़ाई होती है आपस में या बच्चों की लड़ाई होती है, जिस तरह रिसेंटली आज से 2 हफ़्ते पहले साहिवाल में एक वाक़या पेश आया। 2 बच्चे लड़ते हैं, 17 और 18 साल के 2 बच्चे। उनके वालिदैन बीच में पड़ जाते हैं। लड़ाई के दौरान एक के वालिद पे इल्ज़ाम लगता है कि इसने कोई गलत बात की है और उसके ऊपर एफ़आईआर हो जाती है। और इस तरह के दीगर वाक़यात, कोयटा का जो वाक़या है वो भी मैं आपको बताऊँगा वहाँ पर क्या हुआ। लेकिन उससे पहले सिंध का इलाका उमरकोट, जहाँ पर एक बड़ी हिंदू पॉपुलेशन है, वहाँ पर जो हुआ वो कुछ मुख्तलिफ है इस बार। वो सिर्फ़ ऐसा वाक़या नहीं है जिसमें किसी को इस इल्ज़ाम की बुनियाद पर मार दिया गया, जो कि रूटीन बन चुका है यहाँ पे। प्रियंथा कुमारा जो श्रीलंकन मैनेजर था, उसको हमने जलाया, सवात में टूरिस्ट को जलाया, जड़ांवाला में हमने चर्चेज़ की बर्निंग की सेरेमनी मनाई। ठीक है? तो इसी तरह का एक और वाक़या उमरकोट में सामने आया। डॉक्टर शाहनवाज़ कंबर नामी एक मेडिकल ऑफ़िसर थे जो कि सिविल हॉस्पिटल उमरकोट में जॉब करते थे। ठीक है? उन पर ये इल्ज़ाम लगा कि उन्होंने फ़ेसबुक पर कुछ गुस्ताखाना मवाद शेयर किया है, जिसमें डिसरिस्पेक्ट की जा रही है मज़हब की। इस इल्ज़ाम के लगने के बाद डॉक्टर शाहनवाज़ की तरफ से एक वीडियो स्टेटमेंट सोशल मीडिया पर सामने आती है। वो कहते हैं कि बड़े अरसे से मेरा अकाउंट एक्सेसिबल ही नहीं है फ़ेसबुक का, एंड आई हैव नेवर यूज्ड इट। सो नंबर 1, द पर्सन वाज़ डिनाइंग दैट ही हैज़ एवर डन एनीथिंग ऑफ द सॉर्ट। ठीक है? वो कहते हैं कि ये प्लेटफ़ॉर्म मेरे इस्तेमाल में ही नहीं है, मैंने ऐसा बिल्कुल नहीं किया। और उसके बावजूद उन्हें घर से भागना पड़ता है क्योंकि जान भी बचानी थी इसीलिए। तो ये सब होने के बाद होता क्या है जी, प्रोटेस्ट शुरू हो जाते हैं उमरकोट के अंदर, जिसमें टीएलपी भी हिस्सा लेती है, कुछ और जमातें भी होती हैं, वो भी अपना हिस्सा डालती हैं, एहतजाज शुरू कर देते हैं। एहतजाज करते करते ये तो कभी हुआ ही नहीं ना इस मुल्क में कि एक मॉब सड़क पे आया हो और वो रियासत का मजाक उड़ा के ना जाए, तमस्खर उड़ा के ना जाए। तो इसी तरह इस बार भी मॉब ने आग लगा दी पुलिस की वैन को, तोड़ फोड़ की, प्रेशराइज़ किया, और इसके बाद में पुलिस एक्शन लेने पर मजबूर हो गई। तो होता क्या है कि पुलिस की तरफ से डॉक्टर शाहनवाज़ को गोली मार दी जाती है, एक्स्ट्रा जुडिशली उनको कत्ल कर दिया जाता है। और जब पुलिस से सवाल होता है कि ये आपने क्यों किया, तो उनका जवाब ये था, जो पुलिस के रिप्रेजेंटेटिव्स हैं वहाँ के उमरकोट के जो, और मीरपुर ख़ास की जो पुलिस है, उन्होंने ये कहा कि हमने इसीलिए नहीं उसको मारा, वो नाके पे रुका नहीं था इसलिए हमने फ़ायर कर दिया, हमें नहीं पता था ये वही आदमी है जो ब्लास्फेमी के केस में वांटेड है। पहले तो आप कवर अप देखिए। ठीक है? दूसरी चीज़ ये है कि जब ये सारा वाक़या हुआ, डॉक्टर शाहनवाज़ को मार दिया गया एक ऐसे इल्ज़ाम की बुनियाद पर जिसको वो डिनाई कर रहे हैं। तो जब उनकी डेड बॉडी को ले जाया जा रहा था बेरियल के लिए, दफनाने के लिए, तदफीन के लिए, तो मॉब वहाँ भी पहुँच गया। उन्होंने कहा कि गोली तो तुमने मार दी है, लेकिन हमारे अंदर अब भी एक आग जल रही है कि जब तक हमने इसकी लाश की बेहुरमती नहीं करनी, हम ये नहीं कह सकते कि इंसाफ हुआ है। क्योंकि मॉब का तो कोई दीन ईमान नहीं होता। मॉब तो इस्लाम को फ़ॉलो नहीं करता, ना किसी और मज़हब को। हालांकि अगर मॉब इस्लाम को फ़ॉलो करता तो किस इस्लाम का ये हिस्सा है, आप सब कमेंट्स में लिख के बता दीजिए। कि एक शख्स जिस पे एक इल्ज़ाम लगा, जिसने वो डिनाई कर दिया, ट्रायल शुरू होने से पहले एक तो उसे गोली लग गई,
اور گولی لگنے کے بعد جب اس کی لاش کو دفنانے جا رہے ہیں تو موب یہ کہہ رہا ہے کہ ایسے تھوڑی دفنانے دیں گے، پہلے تو اس کو آگ لگائیں گے، پہلے یہاں پر ایک بون فائر کریں گے اس کا۔ اگر کوئی مجھے یہ بتا دینا کہ یہ کسی بھی دنیا کے مذہب کا حصہ ہے کہ اس طرح سے وکٹمائز کرنا کسی کو اور کچھ ثابت ہونے دینے سے پہلے، چلیں یہ ساری جتنے بھی کیسز میں آج کوٹ کروں گا نا، میں مان لیتا ہوں سب نے یہ حرکت کی ہے جس کا ان پہ الزام تھا، لیکن زندہ جلانا کہاں لکھا ہوا ہے یہ بتا دیجئے صرف، ٹھیک ہے؟ نمبر 1۔ نمبر 2، پروٹیسٹر وہاں پہ اکٹھے ہو جاتے ہیں اور وہ لاش کو جلا دیتے ہیں، ٹھیک ہے، اور اس کو میوٹیلیٹ کرتے ہیں، تشدد ہوتا ہے ایک مرے ہوئے انسان کے اوپر، صحیح ہے؟ اس دوران، اس سارے واقعے کے دوران ایک ڈرائیور تھا جو گاڑی چلا رہا تھا، وہ ڈرائیور تھا پریمو کولی نام ہے اس کا۔ عمر کوٹ میں ایک بہت بڑی ہندو پاپولیشن ہے، ایک ہندو ڈرائیور جس کے دھرم اور مذہب میں لاش کو جلانا از اے ریچول، از اے ریلیجس پریکٹس، وہ اپنی جان پہ کھیل جاتا ہے ایسے مسلمان کو بچانے کے لیے جس کے مذہب میں دفنایا جانا از اے پریکٹس۔ وہاں کھڑے ہوئے تمام مسلمانوں میں سے کسی ایک کو یہ ذہن میں نہیں آتا کہ ہمیں اس کو جلانا نہیں چاہیے، ٹھیک ہے؟ لیکن ایک ہندو جو ہے who was driving the car is fighting for his burial, for the burial of the ex-boss who was a Muslim، اور وہ وہاں سے بچا کے اس باڈی کو لے کر نکلتا ہے اپنی جان پہ کھیل کے، حالانکہ اس کو بھی مارنے لگے تھے، اور پھر وہ جو بھی ریمینز بچتے ہیں نا ڈاکٹر شاہ نواز کے، اول تو ریکگنائزیبل ہی نہیں تھا جہاں تک میں نے لوگوں سے بات کی ہے، تو ان کو دفناتا ہے پریمو کولی نام کا آدمی۔ اور اس کے بعد میں جو ہوتا ہے وہ سندھ کی عظیم سویلائزیشن کا ایک ریمائنڈر ہے۔ یہ پنجاب میں ہوتا ایسا نہ ہوتا، پختونخوا میں ہوتا ایسا نہ ہوتا، کہیں اور ہوتا، بلوچستان کا میں کہہ نہیں سکتا، وہاں پر ریڈیکلزم اتنا نہیں ہے بلوچ کمیونٹی میں، لیکن سندھ نے دکھا دیا کہ وہ کیوں ایک زندہ سماج ہے آج بھی۔ اس کے بعد میں کیا ہوتا ہے، جب یہ سارا کچھ ہو جاتا ہے تو ایک پروٹیسٹ ارینج ہوتی ہے جس میں سول سوسائٹی حصہ لیتی ہے، ایکٹیوسٹ آتے ہیں دور دور سے، اور علماء وہاں پر موجود ہوتے ہیں جو کہ آ کر نماز جنازہ پڑھا کر یہ ثابت کرتے ہیں کہ انسانیت کی توہین بھی بہت بڑی توہین ہے، آپ جلا نہیں سکتے کسی کو اس طرح سے۔ اور ساتھ ساتھ یہ کہ وہاں پر ثقافتی جو لوک گیت ہیں وہ سندھ کے گائے جاتے ہیں، تو سندھ کے لوگ یہ ثابت کرتے ہیں کہ ٹھیک ہے آپ نے ایک آدمی کو بری طرح سے مار دیا، لنچ کر دیا، لیکن کچھ نہ کچھ آوازیں اب بھی اٹھیں گی جو کہیں گی کہ کسی کو انسان سمجھ لو، کسی کے ساتھ اتنا برا برتاؤ مت کرو۔ اگر کسی پہ کوئی الزام جب تک ثابت نہیں ہوتا یہ حرکات سے باز آ جاؤ، کم از کم کوئی سٹیٹمنٹ تو بنائی نا انہوں نے۔ اور دوسری طرف جن پولیس والوں نے یہ سب کیا ان کو ہار پہنائے گئے ہمیشہ کی طرح۔ تو اس سے سمجھ یہ آئی کہ اس طرح کے واقعات اگر ہم یہ سمجھتے ہیں ریاست آ کے روک لے گی، نہیں۔ مجھے ریسنٹلی کسی نے اسلام آباد میں بتایا، اب میں نام نہیں لے سکتا کہ کس کی بات ہو رہی ہے، لیکن ایک بہت بڑے عہدے پہ بیٹھا ہوا ایک بہت ہی طاقتور شخص اسلام آباد میں ایک جگہ ناشتہ کرنے گیا، اور ایک ویٹر نے آ کے اس کو کہہ دیا کہ آپ پلیز یہاں سے دفع ہو جائیں کیونکہ آپ نے ایسی حرکتیں کی ہیں جس سے میرے ریلیجس سینٹیمنٹ ہرٹ ہوئے، اینڈ ہی ہیڈ ٹو لیو۔ جہاں پر اتنی طاقتور اتھارٹیز پر بیٹھے ہوئے لوگوں کی جان خطرے میں ہے، وہ ہمیں کیا بچا سکتے ہیں؟ وہ ڈاکٹر شاہ نواز کو کیا بچاتے جو کہہ رہا تھا میں نے کچھ نہیں کیا؟ اس کی بیوی پتہ ہے کیا کہہ رہی ہے؟ اس کی بیوی کہہ رہی ہے پچھلے سال مجھے اس نے حج پہ بھیجا، بچوں کو قرآن کی تعلیم یہ دیتا رہا ہے، اور 5 وقت کا نمازی بھی ہے۔ چلیں اگر آپ نے انسانیت کے آرگومنٹ کو بالکل ہی نہیں ماننا تو مذہب کا آرگومنٹ مان لیں پھر۔ اس کے باوجود کیا اس کو چھوڑ دیا؟ نہیں۔ اسی طرح سوات میں جس ٹورسٹ کو زندہ جلایا تھا اس کی ویڈیو سامنے آتی ہیں کہ وہ میلاد میں نعت خود پڑھ رہا ہے، اس کے ساتھ کیا کیا یہ دیکھ لیجیے آپ۔ اور اگر ہم یہ سوچتے ہیں کہ ریاست بیچ میں آ جائے گی، نہیں، لیکن یہ سول سوسائٹی ہے جو آواز بلند کر سکتی ہے۔ مجھ سے لوگ پوچھتے ہیں اس کا سلوشن کیا ہے؟ سلوشن آپ ہیں، یو آر دا سلوشن، بیکاز اف یو کیپ اسپیکنگ اینڈ اف یو اسٹیبلش کے لا ایٹ لیسٹ اپ ہولڈ تو کرنے دو بھائی۔ آپ نے کنسنسس سے یہ بتا دیا کہ کیپٹل پنشمنٹ ہے، ہم نے مان لیا، آپ پروسیس تو ہونے دو۔
آپ کو جسٹس کرنی ہے یا پنش کرنا ہے، پہلے یہ بتا دو. آگے چلیں جی. کوئٹہ کے اندر ایک اور واقعہ پیش آتا ہے جس سے نیشنل سائیکی کا آپ کو آئیڈیا ہوگا. عبدالعلی جس کا نام سخی لالا تھا، 52 ایئرس، 52 سال اس کی عمر تھی. اس پر ایک الزام لگتا ہے، ٹھیک ہے، اور الزام یہ لگتا ہے کہ انہوں نے فائنالٹی آف پروفٹہڈ کو ڈینائی کیا ہے. صحیح ہے. الزام کے لگنے کے بعد دوبارہ سے ٹی ایل پی اکٹھی ہو جاتی ہے. کوئٹہ میں ویسٹرن بائی پاس کو بلاک کر دیا جاتا ہے، احتجاج شروع ہو جاتے ہیں. اور یہ صرف ٹی ایل پی نہیں ہے، مائنڈ یو، میں وہ آرگیومنٹ نہیں کر رہا کہ ایک جماعت اکٹھی ہوئی اور یہ سارا کچھ ملک میں کر رہی ہے. اٹس دا پیپل، اٹ از پاکستانی پیپل. اگر آپ سے یہ برداشت ہضم نہیں نہ ہوتا تو بے شک ویڈیو بند کر دیں، بٹ دیٹ از دا ریالٹی. آئی ہیو سین اٹ. 80-90% اپیز کرتے ہیں ان لوگوں کے ان ایکٹس کو. صحیح ہے. تو ویسٹرن بائی پاس کو بلاک کر دیتے ہیں، ٹھیک ہے، اور پریشر آتا ہے، ایف آئی آر لاج ہو جاتی ہے اس بندے کے خلاف. تھانے میں اسے بند کرتے ہیں، تھانے کے باہر موب اکٹھا ہو جاتا ہے، ریلوکیٹ کرتے ہیں، پھر موب اکٹھا ہو جاتا ہے. تو ایک افسر پولیس کا جس کا نام سعد سرحدی تھا، وہ اپنے آپ کو امپرسونیٹ کرتا ہے یہ کہہ کر کے جو اندر بند ہے نا بندہ، میں اس کا رشتہ دار ہوں، مجھے ملنے دو. پولیس والا بھی تھا وہ. پولیس والا اندر گھس کے اس کو مار کے آ جاتا ہے. پولیس والا، the representative of the state who was supposed to uphold the law of the state, guns him down. اور اس کے بعد میں جے یو آئی جمعیت علماء اسلام کے سینیٹر عبدالشکور صاحب فلور آف دا ہاؤس سینٹ میں، which is the highest legislative office of this country، وہاں کھڑے ہو کے کہتے ہیں کہ میں اس پولیس والے کے تمام لیگل خرچے، لیگل ایکسپنسز پے کرنے کو تیار ہوں کیونکہ اس نے بہترین کام کیا ہے. سینکڑوں وکیل میدان میں آ جاتے ہیں کہ اس نے جو کیا ہے بالکل ٹھیک ہے. ٹرائل نہیں ہونے دیتے اور وہ کہتے ہیں کہ لا اینڈ آرڈر کا، لا کا فیلئر تھا، اسی لیے اس نے جو کیا وہ ٹھیک ہے. اور اس کے بعد میں جو عبدالعلی کے گھر والے ہیں وہ ریٹن سٹیٹمنٹ دیتے ہیں کہ جس نے مارا ہے سعد سرحدی نے، ہم نے اسے معاف کیا. صحیح. تو یہ جناب رودات تھی اس بار کی، اور امید ہے کہ ایک دفعہ دوبارہ سے آپ کو یہ ریمائنڈر مل گیا ہوگا کہ قانون اس ملک میں کس طرح اپ ہولڈ ہوتا ہے، کہ آل یو نیڈ از ایٹ لیسٹ 500 پیپل اینڈ دین یو کین ڈو اینی تھنگ یو وانٹ. پلیس 500 پیپل آن اینی اسٹریٹ آف دس کنٹری اینڈ اچیو اینی تھنگ دیٹ یو نیڈ، اینی تھنگ انڈر دا سن. اسے ختم کرنے کے لیے وہی کرنا ہوگا جو سندھ کے شہریوں نے کیا. بہت شکریہ. بالکل یار، یہ جو ہو رہے ہیں نا، مطلب یہ نہیں کہ کم ہو رہے ہیں، پہلے کافی مطلب دنوں بعد یا کئی سال بعد یہ کیس ہے نا، یہ ہمیں سننے کو ملتا تھا، یا ایسا ہوتا تھا کہ ہمیں سامنے ہمارے نہیں آتا تھا، یا کوئی نیوز نہیں ہمارے سامنے آتی تھی، چھپا لیتے تھے، یہ ہو جاتا تھا. لیکن اگر ابھی دیکھا جائے نا، اس چیز کی بات کی جائے نا جس پر سید مزمل بات کر رہے ہیں، تو وہ یہاں پر اگر دیکھا جائے تو یار اس میں کوئی شک نہیں، ہم نے ان دنوں میں یہ جو کیس ہے نا، کم سے کم 5 جو کیس ہے نا، ان صرف ایک ویک میں نا سن لیے ہیں، اور ہمارے سامنے وہ چیزیں ہو چکی ہیں، ہم دیکھ رہے ہیں. لوگ ایسے جاتے ہیں، اس کو ختم کر کے آ جاتے ہیں، کوئی بولتا ہے اس کو ختم کر کے آ جاتے ہیں. پتہ نہیں یار، مطلب ان کے ایک مائنڈ میں کیا چیزیں ہو رہی ہیں، کیا نہیں ہو رہا، پتہ نہیں، کوئی سمجھ نہیں لگ رہی ان کی. سید مزمل نے جو آج باتیں کی نا بھائی صاحب، وہ بھائی صاحب ذرا بھی ہم نے بھی پہلے ان ٹاپک پہ ویڈیو بنا چکے ہیں کہ پاکستان میں کوئی ایسے انسان جو ہے چاہے جتنا مرضی پڑھ لکھ جائے، ایسی کوالٹی اس میں نہیں ہوگی کہ بھائی ایک چیز کو نا تحقیق تو کرے، کم از کم اگر کسی نے غلطی کی ہے اس کی تحقیق تو ہو. یہ خود ہی جلال بن جاتے ہیں. اچھا تحقیق تو گورنمنٹ نے کرنی تھی نا، انہوں نے ٹھیکہ لے رکھا ہے سزائیں دینے کا، قانون سے بالا تر ہیں یہ لوگ، پھر ان کے اوپر بھول نچھاور ہو رہا ہے. ہاں بھول نچھاور ہو رہا ہے. صاحب لگا جیسے وہ وکیلا پتہ کر کے آ ایک آپ کو ایک یہ بھی بتا دوں، میں صرف اداروں کی یا ریاست کی بات نہیں کر رہا، ہماری عوام بھی اس طرح کے مسائل میں جھنڈا لے کر نکل. بھائی عوام کی قصور ہے زیادہ، عوام کا ہے. تو
की बात कर रहे हैं, वो भी अवाम की कर रहे हैं। आपको मैं सेंसिटिव बात बता दूं, मुझे ये जनरल इस बात का दुख लगता है, मैं अक्सर बस चीज में सोचता हूँ, हता कि मजहब जो है ना सबसे सेंसिटिव मामला है, उसके बारे में हमें पहला नंबर तो पर्सनल मदद होता है पर्सनल। मेरा अपना भाई बिलीफ है, मैं जिसको मर्जी फॉलो, किसी का कोई तुक नहीं बनता। उससे भी बड़ी चीज है, करने का। उससे भी बड़ी चीज है कि अगले बंदे को स्पेस दो, उसको रिस्पेक्ट। पाकिस्तानी सोसाइटी में ये चीज़ काफ़ी देर से जो है वो चलती आ रही है, लेकिन पहले ये था कि पहले सोशल मीडिया का ज़माना नहीं था। अगर आप प्राइवेट मीडिया की बात करें वो इतना ज़्यादा एक्टिव नहीं था, लेकिन अब आकर जब से सोशल मीडिया जो है वो एक्टिव हुआ है, आपको जो है वो काफ़ी ज़्यादा रिपोर्ट्स जो है वो देखने को जो है वो मिलती हैं। इवन के बीच में जो कोयटा का जो है वाक़या बताया गया, जो सिंध का वाक़या जो बताया गया, ये दोनों जो है वो मैंने सुने थे, लेकिन जो सिंध वाले वाक़ये में जो इस तरह बेहुरमती की गई लाश की, वो मैंने उस चीज़ का मुझे बिल्कुल भी पता नहीं था। लेकिन मुझे सही बात है लोगों की समझ नहीं लगती कि जो लोग अपने आप को जो है वो मॉब जो है पूरा एक इकट्ठा हो जाता है, भाई उनमें से जो है मेजॉरिटी लोग ऐसे होंगे जिनकी आधी ज़िंदगी वैसे गुनाहों में गुजरी हुई है। देखो, गुनाह सवाब ये चीज़ें मैं कहती हूँ कि इस कौम को ना साइड में रखनी चाहिए। इंसानियत नाम की कोई चीज़ होती है, लाइक नहीं, मेरा कहने का मतलब ये है कि भाई आपने खुद जो है वो क्या नाम लेते हैं, क्योंकि इंसान है, ठीक है ना, इंसानों से गलतियां होती हैं, तो आप अपने आप को वहाँ पर रख के सोचो। एक बंदा जो है वो डिनाई करे कि मैंने भाई ये चीज़ जो है वो नहीं की, तो आप उसे जो है वो कैसे जो है वो इस तरह कर सकते हैं। हालांकि ये हक बिल्कुल भी नहीं बनता। स्टेट का यहाँ पे काम आता है कि भाई अगर किसी को जो है ना वो इस तरह का प्रॉब्लम फेस करना पड़ रहा है तो वो उसे अपनी कस्टडी में ले, लेकिन जब आप उसे देखते हैं भाई कस्टडी में भी वो उस बंदे को जो है मार दिया जाता है, तो फिर आप जो है वो किस पे ट्रस्ट कर सकते हैं? देखो किसी चीज को भी समझ पाना इस मुल्क में, क्योंकि हालात कह लो कि जिस तरह यहाँ खराब है, जिस तरह बेरोजगारी और जिस तरह का माहौल यहाँ बना हुआ है, उस माहौल में अगर देख लें कि ऐसा कोई मामला सामने आए तो एक तो लोग वैसे ही मतलब यहाँ चिड़चिड़ापन की हद क्रॉस कर चुके हैं ना, कि उन्हें वैसे ही तंग है गुर्बत की वजह से, ऐसे कामों की वजह से, और हुकूमत भी कहीं ना कहीं नजर नहीं आती हमें किसी मामले में भी कोई ऐसा काम करते हुए कि जिसमें हमें पता चले कि हुकूमत भी कुछ काम कर रही है। तो उस पे अगर इस सारे माहौल के दरमियान में अगर कोई ऐसा बंदा सामने आ जाए जिसके ऊपर इल्जाम लग जाए, तो फिर उसके साथ ऐसा होना मुमकिन है, क्योंकि यहाँ का माहौल ही इस तरह का बन चुका है। और अगर बात की जाए, पहले तो मैं वो जो हिंदू थे जो बेदीन था पर इंसान थे, जो परम कोहली साहब थे वो मतलब मुसलमान नहीं थे, वो हिंदू थे, जिसको जो हमारे नज़दीक बेदीन है, जो काफिर है, लेकिन उसके अंदर इंसानियत थी। और जो पूरी दुनिया में दावा करते हैं, हर जगह दावा करते हैं कि हम लोग बेस्ट मज़ाहिब से ताल्लुक़ रखते हैं, दुनिया का बेस्ट मज़हब है हम, जिस पीस की वो बात करते हैं कि हम पीसफुल लोग हैं, लेकिन उनके अंदर वो पीस कहीं नज़र नहीं आया। कि जब इस तरह की चीज़ें होती हैं, जो उनके करीबी होते हैं, जो उनके घर वाले होते हैं, जो उनके मतलब घर वाले, हाँ, जो भी सारे हैं, जब वो सामने आएंगे तो उनके ऊपर ये लाजिम है कि वो ये चीज़ शो नहीं करा सकते कि उनको दुख है। और उनका बंदा ले लिया तुम लोगों ने, और बंदा लेने के बाद उनके घर वालों का दुख भी ले लिया। मतलब अबे हद होती है यार। उनके घर वाले, अगर कोई बंदा आके घर वाले वो लाताल्लुकी का इजहार कर देते हैं, वो कहते हैं कि ये था ही ऐसा, क्योंकि जैसे ही उन्होंने ये कहा ना कि अब नहीं, मतलब कि अब हम खड़े होंगे, वो उनको भी पकड़ लेंगे। अब वो बेचारे वो क्या करें, एक तो गया, अब बाकियों को भी झोंक दे अंदर। वो कर लेते हैं, मतलब कि या पैसे ले लेते हैं या चुप कर जाते हैं, जो भी करते मतलब यार इसको इस तरह देखना कि यार वो बंदा जो उसने किया उसका ट्रायल भी नहीं हो, कुछ भी नहीं हो, एक तो